GS हर्बल होलसेल आयुर्वेदिक अद्वियात का काबिल एतमाद मरकज। तिजारत के ख्वाहिशमंद हजरात को हम मुकम्मल ट्रेनिंग देते हैं। हमारे साथ तिजारत करके भरपूर पैसा कमाएं। उलमाए किराम, हुफ्फाज, डॉक्टर्स और मेडिकल वालों के लिए खुसूसी रियायत। तफसीलात के लिए अभी राब्ता करें। वी नोट वेलनेस नोवा, दाद, खाद, खुजली, फंगल इन्फेक्शन और उसके अलावा बड़ी बड़ी बीमारियों का भरोसामंद इलाज। वी नोट इस नोवा एक लाजवाब दवा। तफसीलात के लिए अभी कॉल करें। नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तहफ़्फ़ुज़ दीन मीडिया के ख़ास प्रोग्राम प्राइम टाइम में मैं आपका मेज़बान ज़ियाउर रहमान महफूज़ फ़ारूक़ी। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि इस वीडियो को पूरा देखें, इसको खूब शेयर, लाइक और हाँ सब्सक्राइब ज़रूर करें। नाज़रीन, मुसलमान कुरान करीम से अपनी गहरी अक़ीदत का इज़हार करते हैं, इसे अपनी मुक़द्दस मज़हबी किताब समझते हैं और इसकी अदना सी भी तौहीन बर्दाश्त नहीं करते। अगर कोई इसके ख़िलाफ़ लब कुशाई करता है या अमलन उसकी तौहीन का मुर्तकिब होता है तो उनका जोश इंतकामी दीदनी होता है। वो इस पर बेचैन हो जाते हैं, उसके ख़िलाफ़ सरापा एहतजाज बन जाते हैं और उसे सज़ा देने या दिलाने की हर मुमकिन जद्दोजहद करते हैं और इस सिलसिले में अपनी जानों की भी परवाह नहीं करते। लेकिन उसके साथ ये भी हकीकत है कि इनका अमली रवैया कुरान से बेइतनाई का होता है। कुरान का उनकी अपनी ज़ात से कितना ताल्लुक़ है, वो उनकी ज़िंदगियों में कैसी तब्दीली लाना चाहता है, वो कैसा इंसान बनाना चाहता है, इन सवालात पर वो मुतलक गौर नहीं करते। उनके इस तज़ाद को एक जुमले में यूँ बयान किया जा सकता है कि मुसलमान कुरान पर मरना जानते हैं लेकिन इस पर जीना नहीं जानते। नाज़रीन, स्वीडन में कुरान की बेहुरमती पर आलमी सतह पर मुसलमानों की नाराज़गी और एहतजाज के बाद स्वीडन के वज़ीर ने ऐलान किया था कि मज़कूरा मज़मूम हरकत ने स्वीडन की सलामती को ख़तरे में डाल दिया है। आइंदा ऐसा ना हो, इसके लिए इक़दामात किए जाएंगे और मुल्क में कलाम पाक की बेहुरमती करने पर पाबंदी लगाने के लिए कानून बनाया जाएगा। लेकिन आज़ादी इज़हार के नाम पर 3 हफ़्ते बाद फिर से उसकी इजाज़त दे दी गई। अक़वाम मुत्तहिदा में एक करारदाद के ज़रिए मज़मूम हरकत की मज़म्मत की गई, मगर स्वीडन में कुरान की बेहुरमती पर आलमी ताकतों का दोगला रवैया सामने आया है। अलबत्ता हिंदुस्तान ने इस मौके पर करारदाद की हिमायत में वोट दिया है। हालांकि इस करारदाद को पाकिस्तान ने राब्ता आलमी इस्लामी OIC के मारिफत पेश किया था। हिंदुस्तान के इस इक़दाम से मुस्तक़बिल में इस्लामी ममालिक के साथ ताल्लुक़ात में दूर रस नताइज निकलने की उम्मीद है। नाज़रीन, स्वीडन में कुरान पाक को नज़र आतिश करने की अदालती इजाज़त के बाद इराक़ी नज़ात शहरी के हाथों इस मज़मूम हरकत से पूरा आलम इस्लाम मुश्ताइल है और जगह जगह एहतजाज हो रहे हैं। OIC ममालिक समेत तमाम मुस्लिम ममालिक ने स्वीडन के साथ सिफारती सतह पर इजहार नाराज़गी किया और महसूस होने लगा है कि स्वीडन हुकूमत अपने घुटनों पर आ गई है। लेकिन दोबारा इसकी हरकत के लिए इजाज़त देना एक घिनौनी हरकत है। यूरोप और अमेरिका में भी अपने आइन में दी गई आज़ादी इजहार की दुहाई देते नज़र आते हैं, लेकिन इस्लाम और मुसलमानों के मामलात में इनकी दोहरी पॉलिसी अज़हरुम मिनश्शम्स है। नाज़रीन, इस गुस्ताख शख्स के ख़िलाफ़ इराक़ की आवाम ने सबसे ज़्यादा गुस्सा ज़ाहिर किया है, बल्कि उसके ख़िलाफ़ वारंट भी जारी किया गया है। इराक़ की सुप्रीम जुडिशनल कौंसिल ने स्वीडन में कुरान पाक की औराक नज़र आतिश करने के घिनौने जुर्म में मुलव्विस इराक़ी नज़ाद सल्वीन मोमिका नामी गुस्ताख के ख़िलाफ़ गिरफ़्तारी का वारंट जारी किया है। इराक़ में सुप्रीम जुडिशनल कौंसिल की तरफ से जारी करदा एक मेमोरेंडम में वज़ारत दाखिला को मुखातब करते हुए कहा गया है कि फ़ौरी तौर पर अरब और बैनुल अक़वामी पुलिस डायरेक्टरेट को मुलजिम सलवान सिब्बाह मती मोमिका की गिरफ़्तारी के वारंट के बारे में आगाह करते हैं और उसकी गिरफ़्तारी का मुतालबा करते हैं। इराक़ी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान अहमद उस सहाफ़ ने कहा कि कुरान पाक की तौहीन करने वाला इराक़ी है, इसलिए हम स्वीडन से मुतालबा करते हैं कि उसे इराक़ी हुकूमत के हवाले किया जाए ताकि इस पर इराक़ी कानून के मुताबिक मुकदमा चलाया जा सके। खामोशी से सिफारती सतह पर अपना एहतजाज दर्ज कराने वाले सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात भी खुलकर मैदान में आए हैं। पहले नूपुर शर्मा के मामले में उनके सख्त रवैये पर हिंदुस्तान को कोई कार्रवाई करनी पड़ी थी। सऊदी अरब ने स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के मुजरिमाना वाक़ये की शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हुए इस पर एहतजाज रिकॉर्ड कराने के लिए स्वीडिश सफ़ीर को दफ्तर ख़ारजा में तलब कर लिया।
سعودی عرب کی وزارت خارجہ نے ریاض میں سویڈن کے سفیر کو طلب کرتے ہوئے اسٹاک ہوم میں ایک انتہا پسند شخص کی جانب سے قرآن پاک کی بے حرمتی اور مقدس کتاب کے اوراق نظر آتش کرنے کے واقعے کو سنگین جرم قرار دیا ہے۔ اس مکروہ حرکت سے کروڑوں مسلمانوں کی دل آزاری ہوئی ہے۔ سعودی عرب کے علاوہ OIC کے دیگر ممبران، پاکستان، ترکیہ، کیمرون اور گیمبیا نے بھی اس واقعے کی شدید مذمت کی ہے۔ سفارتکاروں اور نمائندگان نے اجلاس کے دوران اس حوالے سے تشویش کا اظہار کیا ہے۔ سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے واقعے کے بعد ہمیں اپنا بھی محاسبہ کرنا چاہیے ناظرین، کیونکہ اکثر ایسے جائزے خبروں میں پیش کیے جاتے رہے ہیں کہ کلام پاک دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب ہے اور مسلمانوں کی آبادی تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ ہم اس پر خوش ہوتے رہتے ہیں، لیکن اپنے مذہب اور دین کے تعلق سے غیر مسلموں میں پائی جانے والی غلط فہمیوں کا ازالہ کرنے کے لیے کچھ نہیں کرتے۔ قرآن اور اسلام کے تعلق سے گستاخیاں یہ کوئی پہلا معاملہ نہیں ہے۔ یہ بھی حقیقت ہے کہ جس نے اس طرح کی گستاخیاں کی ہے، اللہ نے انہیں دنیا میں ہی عبرت کا نشان بنایا ہے۔ لیکن میرے عزیزوں، ایک بات بتاتا ہوں، ذرا غور کریں۔ اندھیری رات ہو، سکڑ کر چل رہے ہوں، راستہ ٹیڑھا میڑھا اور ناہموار ہو، جھاڑ جھنکاڑ کی وجہ سے سانپ، بچھو اور دیگر موذی جانوروں اور حشرات الارض کا ہر وقت کھٹکا لگا ہو، ایسے میں ایک شخص چلا جا رہا ہو، اس کے ہاتھ میں ٹارچ ہو لیکن اسے اس نے بجھا رکھا ہو، یعنی بند رکھا ہو، اس شخص کی بیوقوفی پر ہم سب کو ہنسی آئے گی۔ وہ ٹارچ جلا کر اپنا راستہ دیکھ سکتا ہے، راہ کی ناہمواریوں اور دشواریوں میں گرنے پڑنے سے بچ سکتا ہے، موذی جانوروں سے اپنی حفاظت کر سکتا ہے، لیکن اس کی مت ماری گئی کہ وہ ٹارچ جیسی مفید چیز اپنے پاس ہوتے ہوئے اس سے فائدہ نہیں اٹھا رہا ہے، اسے بجھا کر رکھا ہے اور اندھیرے میں ٹامک ٹوئیاں مار رہا ہے۔ ایسے بیوقوف شخص پر ہم جتنا چاہیں ہنس لیں، لیکن حقیقت میں ٹھیک ایسا ہی رویہ ہم مسلمانوں نے قرآن کے ساتھ اختیار کر رکھا ہے۔ ہم مصائب و مشکلات کا شکار ہیں، دشمن ہم پر شیر ہیں اور ہمیں نقصان پہنچانے کے لیے طرح طرح کی سازشیں کر رہے ہیں، ہمیں صحیح راہ عمل سجھائی نہیں دے رہی ہے۔ ایسی صورتحال میں قرآن کی شکل میں ہمارے پاس ایک روشنی یعنی ٹارچ موجود ہے، جس سے ہم گھٹا ٹوپ تاریکیاں دور کر سکتے ہیں، اپنی مشکلات و مسائل کا ازالہ کر سکتے ہیں، اس کی رہنمائی میں ترقی اور کامیابی کی منزلیں طے کر سکتے ہیں، لیکن ہم نے اسے گل کر رکھا ہے، بند کر رکھا ہے اور اس سے فائدہ نہیں اٹھا رہے ہیں۔ مسلمان جب تک اپنے رویوں میں تبدیلی نہیں لائیں گے، ان کے حالات نہیں بدل سکتے۔ اللہ تعالیٰ کا قانون اٹل ہے، اس کی سنت غیر مبدل ہے۔ گزشتہ قوموں کی تاریخ اس پر گواہ ہے کہ جس قوم نے اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے تھاما، اسے اپنا دستور حیات بنایا، وہ بام عروج پر پہنچی، اسے دنیاوی ترقی بھی حاصل ہوئی اور دوسری قوموں نے اس کی قیادت و سیادت تسلیم کی۔ لیکن جس قوم نے اللہ کی کتاب کو فراموش کیا، اس سے غفلت برتی، اسے پس پشت ڈالا اور اس پر عمل نہیں کیا، وہ دنیا میں بھی ذلیل و خوار ہوئی اور پستی کے گڑھے میں جا گری ہے۔ اس سنت الہی کا اطلاق مسلمانوں پر بھی ہوتا ہے۔ بہرحال ناظرین، ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن کا حق ادا کریں، اپنے گھروں میں، اپنی زندگیوں میں قرآن کو زندہ کریں اور مرتے دم تک اس کو زندہ رکھیں، باقی رکھیں۔ گھروں میں قرآن پڑھنے، سننے، سنانے کا ماحول پیدا کریں، قرآن سے دل لگائیں، لو لگائیں۔ انشاءاللہ اللہ سے امید ہے کہ حالات ضرور بدلیں گے، اور جو دشمنان اسلام اس طرح کی گستاخیاں اور حرکتیں کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو دنیا میں بھی عبرت کا نشان بنائیں گے اور آخرت میں بھی۔ چلیے ناظرین، وقت کافی ہو گیا ہے، انشاءاللہ کل پھر کسی اہم موضوع کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے، خوب دعاؤں اور عبادتوں کا اہتمام کریں۔ جانے سے پہلے آپ سے پھر ایک مرتبہ گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو کم سے کم اپنے واٹس ایپ اسٹیٹس پر یا فیس بک کی سٹوری پر ضرور رکھیں اور اس کو جتنا چاہے شیئر کریں تاکہ اور بھی لوگوں تک یہ اہم پیغام پہنچ سکیں۔ اب اجازت چاہتا ہوں، خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔